अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया'i वल मुरसलीन अम्मा बाद। मोहतरम सामीन व नाज़रीन हज़रात, उम्मीद आप सब खैर वफ़ियत से होंगे। ये दो सवाल अक्सर किए जा रहे हैं, मुनासिब समझा है कि आपके सामने उनके जवाब रख दिए जाएँ। पहला सवाल, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तरफ से कुर्बानी करना क्या जायज़ है? क्योंकि अक्सर लोग कह रहे हैं कि हम एक हिस्सा नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तरफ से भी रखते हैं, हम उनके लिए कुर्बानी करते हैं, बाद जानवर कुर्बान करते हैं। दूसरा ये है कि क्या मैयत की तरफ से भी कुर्बानी करना जायज़ है या नहीं। पहला मसला जो है कि क्या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से कुर्बानी करना, जानवर में हिस्सा रखना, अलहदा जानवर कुर्बान करना, इसकी किस हद तक हकीकत है। जो लोग ये करते हैं तो वो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम से मोहब्बत का इजहार ही करते हैं, जबकि इस मोहब्बत के इजहार का सबूत कोई नहीं है। अगर मांगा जाए सबूत तो एक रिवायत पेश करते हैं सुनन अबी दाऊद और जामी तिरमिज़ी की, जो कि सनद के एतबार से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुंचती ही नहीं है, साबित ही नहीं है। वो ये है कि सैयदना अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हों ने अपनी तरफ से, यानी खुद जानवर ज़िबा किया था सैयदना अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हों ने नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तरफ से। तो जब सैयदना अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हों ने नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तरफ से जानवर कुर्बानी की, तो लिहाजा हम भी करते हैं, जबकि ये बात नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम से सही सनद के साथ साबित ही नहीं है। बिल फर्ज वल महाल मान भी लिया जाए तो क्या ये मोहब्बत सिर्फ 1 साल हुई थी और वो भी सैयदना अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को हुई थी? क्या ये अमल बकिया सहाबा ने क्यों नहीं किया? अगर ये जायज़ होता, शरीयत से साबित होता, तो सबसे पहले सैयदना अबू बकर सिद्दीक करते, खुलाफाए राशिदीन करते, सहाबा किराम खुद करते। तो किसी और सहाबी से साबित तक भी नहीं है। और एक ज़ईफ़ रिवायत से दलील पकड़ना, और दलील भी वो लोग पकड़ते हैं जो खुद नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की वफ़ात के कायल ही नहीं। खुद नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम को वो तो खुद जिंदा मानते हैं, तो फिर दलील देते हैं कि मैयत की तरफ से कुर्बानी कि हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला ने नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तरफ से की थी। एक तो रिवायत भी ज़ईफ़ है, दूसरा नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम को वो लोग तो मानते ही नहीं है, जिंदा नहीं मानते। अपना कहते हैं कि यानी हयात है, जो जिंदा यानी ममाती ग्रुप जो है वो तो नहीं करते कुर्बानी, हयाती ग्रुप करता है, खा वो बरेलवियत से हों या वो देवबंदियत से लोग हों, हयाती वो करते हैं। बहरहाल एक तो आप सल्लम की वफ़ात के कायल नहीं, दूसरा दलील भी आप सल्लम की दी जाती है। प्यारे भाइयों, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तरफ से कुर्बानी करना जायज़ होता तो सबसे पहले सहाबा किराम करते, सारी उम्मत करती। तो ये बात शरीयत से साबित नहीं। आइए दूसरी बात, मैयत की तरफ से कुर्बानी करने की। मैयत की तरफ से कुर्बानी करने की भी दलील जब ली जाए, पूछा जाए, तो दलील भी वही दी जाती है सैयदना अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु वाली, कि उन्होंने नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तरफ से की थी, हालांकि वो रिवायत सही नहीं है। मैयत की तरफ से कुर्बानी करना किसी सही हदीस से साबित नहीं है। हाँ, ये कुर्बानी होती है जिंदा बंदे की तरफ से, जिंदा जो जमीन के ऊपर मौजूद है, हयात है। वो कहता है जी मैं इस साल कुर्बानी नहीं कर रहा, मैं इस साल अम्मी की तरफ से कर रहा हूँ। अम्मी फौत होगी, वो कब्रिस्तान में है। जिन मैयत के ऊपर कुर्बानी लाजिमी नहीं है, जरूरी नहीं है, उसकी तरफ से कुर्बानी हो रही है, और जो जिंदा है जिसकी तरफ से जरूरी कुर्बानी अदा करनी, तो वो कर ही नहीं रहा। तो ये तरीका सही नहीं मेरे भाइयों। हाँ, अगर आप चाहते हो कि हम मैयत की तरफ से कुर्बानी करें तो उसका एक हल है, वो कुर्बानी नहीं होगी, वो एक सदका होगा। सदका तो आप किसी की रिश्तेदार की तरफ से भी, किसी आलम की तरफ से भी जो फौत हो गया, कर सकते हैं। हम लोग कुर्बानी कर रहे हैं जी, फलां जो फौत हो गया था, अम्मी या अब्बू या वखामद या कोई भी है, उसकी तरफ से कुर्बानी, हालांकि वो कुर्बानी नहीं होती, सदका होता है। और गोश्त सारा रख रहे हैं घर, कहते जी हम पूरी फैमिली नहीं कर रही है साल, हम अम्मी की तरफ से कर रहे हैं, अब्बू की तरफ से कर रहे हैं, और गोश्त सारा आ रहा है घर। भी ये कुर्बानी के लिए कोई खास दलील नहीं मिलती। कुर्बानी ही अपनी तरफ से करें, पूरी एक फैमिली अपनी तरफ से ज़िबा कर लिया, गाय ज़िबा कर ली, बकरा ज़िबा कर लिया। अगर आप चाहते हैं मजीद, अल्लाह ने आपको तौफीक दी है, तो करें। आप बाप की तरफ से जो फौत हो गया, माँ की तरफ से जो फौत हो गई, आप करें, दूसरों को लेकर दें। जो गरीब मिस्कीन है वो आपका सदका होगा, और सारा उन्हीं को दें। खुद करना चाहते हैं
تو خود بھی اگر آپ ایک علیحدہ گائے کر لیں، علیحدہ بکرا کر لیں، تو گوشت خود کیوں رکھتے ہو گھر؟ وہ صدقہ ہے۔ صدقہ تو آپ کبھی بھی کسی وقت بھی آپ کر سکتے ہیں میت کی طرف سے، وہ مالی طور پر صدقہ تو ہے، میت کو اجر اس کا پہنچتا ہے، فائدہ پہنچتا ہے۔ لیکن قربانی کے موقع کے اوپر بھی زندہ جو ہیں وہ نہیں کر رہے، جو فوت ہو گئے ہیں ان کی طرف سے ہو رہا ہے۔ وہ قربانی نہیں ہوتی پیارے بھائی، وہ صدقہ ہے، مالی صدقہ میت کو فائدہ پہنچاتا ہے۔ آپ اس قربانی کریں گے، قربانی آپ کی ہوگی۔ میت کی طرف سے کرنا چاہتے ہیں تو آپ اضافی جانور لیں، کسی اور کو خرید کر دیں، خود ذبح کریں، کسی مستحق کو لے کر دیں، اس کا حصہ کسی جانور میں رکھا لیں۔ آپ کی نیت یہ ہو کہ اللہ میں اپنی امی کی طرف سے، ابو کی طرف سے، فلاں کی طرف سے یہ صدقہ کر رہا ہوں، وہ تو آپ کا صدقہ ہوگا، وہ آپ کو اجر اللہ تعالیٰ اس کا دے گا۔ نیت صحیح ہونی چاہیے۔ پھر ظلم کا اور بھی چل رہا ہے، میں عنوان میں لکھ نہیں سکا، ایک اور مسئلہ یہ بھی چل رہا ہے کہ اس موقع پر، چلو اس پر نہیں تو کل بات کر لیں گے انشاءاللہ، کہ عقیقہ وہ کیا کرتے ہیں، 7 حصے جی، 2 حصے عقیقے کے، 5 حصے قربانی۔ اب 5 افراد ہیں، ایک حصہ سب کا آ گیا، یہ 2 بچ رہے ہیں، یہ 2 جی میرے بیٹے کے عقیقے کے، وہ بھائیو 7 حصے کریں۔ عقیقہ قربانی کے اندر شامل نہیں، عقیقے کے لیے جانور علیحدہ کریں، اس کا وقت علیحدہ، اس کے مسائل علیحدہ۔ اب وہ وقت علیحدہ ہے، 7ویں دن کرنا ہوتا ہے، اس کو آپ قربانی پر فٹ کر رہے ہیں۔ چھوٹے جانور میں آپ اس کو بڑے میں لگا رہے ہیں اور اس کو قربانی کے ساتھ شامل کر رہے ہیں۔ آدھوں کی نیت اور ہے، آدھوں کی نیت اور ہے۔ 5 آدمیوں کی نیت ہے قربانی کی اور 2 حصے ہیں عقیقے کے، جبکہ اس جانور میں 7 حصے، 7 کی نیت ایک ہے، اور وہ ایک کیا جی، قربانی، تو تب تو ٹھیک ہے۔ لیکن آدھوں کی نیت اور ہے، آدھوں کی نیت اور ہے، یہ طریقہ کار صحیح نہیں ہے۔ اس لیے قربانی کا جانور ذبح کر رہے ہو، مسائل سیکھو، مسائل سمجھو۔ عمرہ کر رہے ہو، عمرے سے آنے سے پہلے عمرے کے متعلقہ مسائل سے واقف ہونا چاہیے۔ لاکھوں روپیے لگا کے حج کے لیے آ رہے ہو، حج سے پہلے حج کے مسائل کا علم ہونا چاہیے، تاکہ وہ ہمارا پیسے ضائع نہ ہو، وقت ضائع نہ ہو، اور چیز ضائع نہ ہو، تاکہ سنت کے مطابق ہو اور اللہ کے ہاں قبول بھی ہو۔ اب بات سمجھ آئی کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف سے قربانی کرنا کوئی صحیح حدیث سے ثابت نہیں ہے، یہ مشروع عمل نہیں ہے، ہوتا تو صحابہ کرام پہلے کرتے۔ اسی طرح میت کی طرف سے واضح کوئی دلیل نہیں ملتی، بعض لوگ یہی دلیل دیتے ہیں کہ نبی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کی تھی، تو وہ بھی دلیل صحیح سند سے ثابت نہیں ہے۔ دوسری ایک دلیل دی جاتی ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جب جانور ذبح کیا تھا تو آپ نے فرمایا تھا اللہم تقبل من محمد وآل محمد ومن امت محمد، تو اس میں آل محمد امت جو ہے آنے والی، اس میں زندہ بھی ہیں، فوت بھی ہیں۔ اس وقت جو آپ نے آل محمد کہا تو اس میں آپ کے گھر کے افراد فوت بھی ہو گئے تھے، وہ زندہ بھی تھے۔ بھائیو یہ بھی روایت سند کے اعتبار سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے صحیح ثابت نہیں ہوتی۔ آپ نے میت کی طرف سے کرنا ہے، قربانی میت پر نہیں ہوتی، زندہ پر ہوتی ہے۔ آپ اس کی طرف سے صدقہ کر سکتے ہیں، صدقہ کریں، وہ گھر نہ رکھے، صدقہ جس کے کیا جا رہا ہے، کسی مستحق کو خرید کر دے رہے ہو تو سارا انہیں کو دو، اگر خود کر رہے ہو، دوسرا اضافی جانور کر رہے ہو تو سارا تقسیم کر دو۔ اللہ امید ہے مسئلہ سمجھنے کے بعد اللہ تعالی ہمیں توفیق بھی دے، عمل کی بھی توفیق دے، اور سنت کے مطابق چلنے کی بھی توفیق دے۔ قربانی کا وقت قریب آنے والا ہے، لوگ اسے لے رہے ہیں، اسے رکھ رہے ہیں جانور بھی، تو وہ بھی سنت کے مطابق ہونے چاہیے، تاکہ خرچ کیا جانے والا مال جو ہے وہ ضائع نہ جائے، بلکہ سنت کے مطابق جب صحیح ہوگا تو انشاءاللہ اجر اور ثواب کی بھی انسان حقدار ہوگا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب سے راضی ہو جائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔